बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का जो तैयारा हादसे का शिकार हुआ था कराची में, उस पर हुकूमत ने अनाउंसमेंट की थी कि 22 तारीख को रिपोर्ट आएगी। वो रिपोर्ट आई। आज फेडरल मिनिस्टर गुलाम सरवर खान साहब ने वो रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को पेश की है। तैयारे के पायलट को और एविएशन का जो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर है उसको जिम्मेदार करार दिया गया है। क्या इस रिपोर्ट से अपोजिशन मुतमईन है? क्योंकि अपोजिशन ने जो तहकीकाती कमेटी थी उसकी कंपोजिशन के हवाले से भी और पीआईए की जो कारकर्दगी है उसके हवाले से भी काफ़ी सवालात उठाए थे। इस पे गुफ्तगू करेंगे। इमरान खान साहब ने आज फिर गुफ्तगू की है और उस गुफ्तगू में उन्होंने कहा है कि अगर सूबे मुझसे पूछ लेते तो मैं लॉकडाउन नहीं होने देता। साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि जिस तरह से कोरोना की जो फैलाव है वो बढ़ रहा है, जिस तरह से लोग इफेक्ट हो रहे हैं, तो अब हम मैकेनिज्म बना रहे हैं कि जो बुजुर्ग अफराद हैं उनके लिए और जो बीमार अफराद हैं, यानी जो ब्लड प्रेशर के, हार्ट डिजीज़ में या दीगर और किसी सीवियर डिजीज़ में मुब्तला है, उनके लिए एक मैकेनिज्म बना रहे हैं कि उनके लिए लॉकडाउन किया जाए। तो स्मार्ट लॉकडाउन के अंदर ये एक और लॉकडाउन जो है वो किस तरह से होगा, इसके ऊपर भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। साथ साथ जो अपोजिशन की सरगर्मियां हैं वो बढ़ रही हैं। सरदार अख्तर मेंगल साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की है। गुज़िश्ता दिनों बलूचिस्तान के हवाले से भी एपीसी हुई है। बजट सेशन चल रहा है। बजट सेशन में आज एक बड़ी अहम बात हुई। खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकने कौमी असम्बली हैं राजा रियाज साहब, वो खड़े हुए, गो के स्पीकर ने उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया। उन्होंने कहा कि पेट्रोल अवेलेबल नहीं है, फैसलाबाद से लेके और मुल्तान तक आप चले जाएं, ना पेट्रोल अवेलेबल है, ना पंक्चर की दुकान दस्तयाब है, लोग परेशान हैं। वो इस परेशानी का इजहार कर रहे थे। स्पीकर ने उन्हें मना किया कि आप तशरीफ रखें। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ हल्के के नुमाइंदगी के लिए आया हूँ, आवाम के मसाइल बयान करने के लिए आया हूँ। अगर मुझे ये भी इजाजत नहीं है तो फिर मैं वॉकआउट करता हूँ। और पीटीआई के रुकने कौमी असम्बली वॉकआउट कर गए। तो ये जो फ्रस्ट्रेशन है, क्या पीटीआई के एमएनएज के अंदर भी बढ़ रही है या जो बाज एमएनएज उर्फ आम में नजरअंदाज किए गए हैं ये उनकी आवाज है? इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली मोहतरम जनाब फैसल करीम कुंडी साहब। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली मोहतरम जनाब इब्राहिम खान साहब, और मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर निसार चीमा साहब। तीनों मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले डॉक्टर निसार चीमा साहब, पीआईए की जो रिपोर्ट आई है, मुतमईन है आपके? हुकूमत ने एक वादा पूरा किया, डेडलाइन दी 22 तारीख की, वो आ गई रिपोर्ट, और अब उसके ऊपर वो कहते हैं जी ये कभी हिस्ट्री में नहीं हुआ, ये हम लेके आ रहे हैं। पहले चीनी स्कैंडल की रिपोर्ट आई है, पीआईए की आई है, और गुलाम सरवर खान साहब तो कहते हैं कि जो माजी के हादसा हुए हैं उनकी रिपोर्ट भी हम पब्लिक करेंगे, जो पहले होनी चाहिए थी, पहले कभी भी पब्लिक नहीं हुई। देखिए, अब सब अकाउंटेबिलिटी हो या किसी केस की इंक्वायरी हो, तमाम इदारे जो तहकीकात में तफ्तीश में मुलव्वस होते हैं, जिनकी ये जिम्मेदारी होती है, जिनको ये जिम्मेदारी दी जाती है, सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है कि उनकी कंपोजिशन क्या है। क्या वो इदारा, वो टीम, वो अफराद जो हैं वो उन पे कौम का एतमाद है? क्या बाकी वो जो है वो एक फिर ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी करने के अहल हैं? बात यह है कि ये तो इससे पहले यानी बार बार ये आ चुका है कि जब ये तैयारा जिसने जब ये टेक ऑफ किया लाहौर से, उस वक्त भी इसमें खामियां थी, उस वक्त भी इसमें नुक्स थे, नकाइस थे। इससे पहले भी इसका नकाइस का इजहार हुआ, उसकी निशानदेही हुई। लेकिन यह है कि ये बदकिस्मती से ये है कि ये हुकूमतें अपने आप को बचाने के लिए, आपको याद है कि एक पिछले दौर मुस्लिम लीग नून के दौर में रेलवे का एक हादसा हो गया। ख्वाजा साद रफीक उस वक्त रेलवे मिनिस्टर थे, तो इमरान खान साहब ने उस वक्त एज अपोजिशन लीडर, अपोजिशन में थे उस वक्त, उन्होंने कहा जी कि किसी मुहज़्ज़म मुल्क में ऐसा होता तो वजीर रेलवे फौरन इस्तीफा देता। और दूसरी बात ये उन्होंने कहा जी कि उसकी मौजूदगी में तो फेयर और ट्रांसपेरेंट एक हो ही नहीं सकती इंक्वायरी। बात यह है कि हुकूमत के लोग जो हैं वो अपना दामन बचाने के लिए सारी जिम्मेदारी किसी के ऊपर डाल देते हैं। ये बहुत नामुनासिब है। जब तक ये है कि इंक्वायरी करने वाली टीम जो है वो ऐसी ना हो जिसके ऊपर लोगों का एतमाद हो, उस वक्त तक ये है कि उसकी फाइंडिंग्स पे किस तरह एतमाद हो सकता है। फैसल करीम कुंडी साहब, पीपल्स पार्टी ने भी बड़ा एतराज किया था। रजा रब्बानी साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, फिर यहाँ असम्बली में नून लीग ने भी एतराज किया। नंबर एक कॉम्पोजिशन पे कि जो तहकीकात करने वाले लोग हैं वो जो पीआईए के सरबराह हैं उनसे रैंक में कम हैं।
پھر ساتھ ساتھ کہ جی جو لوگ ہیں ایئر فورس کے ٹھیک ہے وہ تجربہ کار ہیں مگر انہیں کمرشل فلائنگ کا تجربہ نہیں ہے، اس قسم کے بہت سارے اعتراضات تھے، لیکن بہرحال تحقیقات ہو گئی، رپورٹ آ گئی، اب آپ مطمئن ہیں یا نہیں؟ دیکھیں تحقیقات ہونا، اس کی رپورٹ آنا پہ مطمئن ہونا، یہ ایک اور بات ہے۔ دیکھیں پہلے دن سے جب آپ ایک گھر کی بنیاد ہی غلط رکھیں گے، آپ ایک بلڈنگ کی بنیاد ہی غلط رکھیں گے، تو مجھے بتائیں کہ وہ عمارت کیسے تعمیر ہوگی یا کیسے کھڑی ہوگی؟ پہلے ہی جو ہے اس کی کمپوزیشن جو کمیٹی کی تھی یا جو بھی آپ کہیں کمیشن تھا جو بھی ہے، اس کی کمپوزیشن آپ مجھے بتائیں کہ پی ایف کے جو جونیئر لوگ ہیں وہ اپنے سینئر کی جو ہے وہ انکوائری کریں گے اور پھر سینئر کو مورد الزام ٹھہرائیں گے۔ کیا آپ نے پہلے کبھی ایسی تاریخ میں دیکھا ہے کہ ایسے سینئرز کو مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے؟ تو یہ چیزیں تو دیکھیں، پہلے آپ نے جو کمیشن غلط بنایا ہے تو اس کی رپورٹ کون مانے گا؟ کیا مطلب ہے کہ سی او جو ہے، سی او کے خلاف کون انکوائری کرے گا؟ حاضر سروس جو ہے وہ ہیں، اور پھر آپ نے ڈال دیے، مطلب ہے کہ جو ان سے کنسرن لوگ ان کو آپ نے نہیں ڈالے، آپ نے ادھر سے ایئر فورس کو ڈال دیے۔ تو کیا آپ یہ بتانا چاہتے ہیں، حکومت یہ بتا رہی ہے کہ فیوچر میں جو پی آئی اے وہ ایئر فورس کے حوالے کریں گے؟ اگر آج منسٹر صاحب کھڑے ہو گئے جی ہم ماضی میں بھی ساری انکوائری ایسے کریں گے، اگر آپ نے ایسی انکوائری ماضی کرنی ہے تو پھر جو ہے آپ جو ہے ایکسچیکر کے پیسے ضائع نہ کریں۔ یہ خانہ پوری آپ سمجھتے ہیں کہ انکوائری جو ہے نا ایکچوئل میں بس صرف خانہ پوری تھی، ایک فارمیلٹی پوری ہوئی ہے؟ ٹوٹلی خانہ پوری ہے۔ ابھی تو جو ہے ایک کی تھوڑی بچت ہو گئی منسٹر صاحب کی، کیونکہ یہ تو نیو یارک کے جو ہمارا پی آئی اے کا ہوٹل تھا وہ ان کو جو ہے اپنے یاروں دوستوں کو یہ حکومت لیز پہ دینا چاہتی تھی، منسٹر صاحب نے اس کے اوپر ریزرویشن شو کی تھی جس کی وجہ سے ان کو نیب بھگتنا پڑی۔ تو درمیان میں یہ افسوسناک واقعہ ہو گیا، اب چیز تھوڑی سی ٹھنڈی ہوگی، ادروائز تو یہ تو حکومت بیٹھی ہوئی ہے، ادارے بیچ رہی ہے اپنے دوستوں پہ، پتہ نہیں پی آئی اے کا سودا کس کے ساتھ کریں گے، کس کے ساتھ انہوں نے سودا کیا ہوا ہے، کیا کر رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں دیکھیں، یہ چیزیں ایسے نہیں چلتے، ملک ایسے نہیں چلتے، ایسے ڈیفینیشن ڈھونڈ کے لے آتے ہیں کہ مطلب ہے کہ سائنسدان بھی سر پکڑ لیتے ہیں۔ تو ہم کیا ان کے اوپر کیا کہیں، کیا کون سی بات نہیں، کون سی باتوں کا ہم اس کو بتائیں؟ اب دیکھیں ان کے جو وزراء روزانہ جب پریس کانفرنس کرتے ہیں کیا کیا چیزیں نکالتے ہیں، جو مطلب ہے کہ فلاسفر بھی جو ہے پریشان ہو جاتے ہیں، کہہ رہے ہیں کدھر سے یہ چیز اٹھا کے لے کے۔ ٹھیک، ابراہیم خان صاحب، انکوائری جو رپورٹ ہے وہ خانہ پوری تھی کہ جی چلیں ٹھیک ہے پریشر، اور یہ جو بات چیمہ صاحب نے کہی کہ کل جب آپ اپوزیشن میں کہتے تھے کہ ذمہ دار منسٹر ہیں انہیں استعفیٰ دے دینا چاہیے، تو ایویشن کے منسٹر کو پی آئی اے کے چیئرمین کو استعفیٰ دے دیتے، انکوائری میں اگر وہ نہیں نکلتے تو پھر دوبارہ واپس آ جاتے۔ فروغ نسیم صاحب بھی تو بار بار آ جاتے ہیں، وزیر قانون سے استعفیٰ دیتے ہیں، پھر اس کے بعد۔ صحیح فرما رہے ہیں۔ میں صرف اتنا سا کہوں گا کہ میں نے دونوں اپنے آنریبل پارٹیسپینٹس کی بات سنی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ملک میں سب سے بڑی بدقسمتی کی یہ ہے کہ ہم ریومرز میں زیادہ بلیو کرتے ہیں اور ریالٹی پہ کم جاتے ہیں۔ ابھی دونوں کی گفتگو میں کوئی سلوشن پیش کیا گیا کہ یہ ہونا چاہیے تھا تو اس سے یہ پراپر انویسٹیگیشن، فیئر انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہو جاتی، نہیں ہوئی۔ صرف پوائنٹ سکورنگ اگر مقصد ہے تو اس سے تو فائدہ کوئی نہیں ہے۔ آپ سجیشنز دیں، اپوزیشن کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ بیٹھ کے سجیشن دیں۔ اگر گورنمنٹ کسی معاملے سے ڈیریل ہو رہی ہے تو آپ ان کو صحیح ڈائریکشن دیں کہ یار یہ طریقہ تھا، آپ اس طرح کرو، اس طرح ہو سکے گا۔ اب فیصل صاحب فرما رہے تھے، اب میں اب کیا کہوں کہ انہی کی طرح ہم وہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کو منگوائیں اب یہاں پہ آ کے وہ استعارے کی وہ تحقیق کرے۔ جو ہمارے ملک کے پاس جو وسائل موجود تھے، جو ایجنسیز موجود تھے، جو فیلڈ آف ایکسپرٹیز جو رکھتے تھے لوگ، انہی سے ہی آپ نے کام لینا ہے نا جی۔ جو میں سمجھتا ہوں کہ جو رپورٹ آئی ہے وہ اپ ٹو دا مارک آئی ہے، اور اس میں مقصد ہے کہ کوئی ایسی بات نہیں تھی۔ کئی ڈرائیورز ایسے ہوتے ہیں جو ریکلیس ہوتے ہیں، اگر ایک بندے کی اس کی اب غلطی کی وجہ سے اللہ پاک ان کو جوار رحمت میں جگہ دے، اب ایک بندہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، بار بار ان کا وہ کہہ کہ جی یہ ہو گیا تو یہ ہو گیا، ایسے نہیں ہے۔ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ ایزیلی اس کو ایوائڈ کیا جا سکتا تھا اگر وہ پراپر پروٹوکول کو فالو کرتے، رولز اینڈ ریگولیشنز آف فلائنگ کو فالو کرتے۔ تو چیمہ صاحب آپ سجیسٹیو نہیں ہیں، اپوزیشن کرٹیکل ہے، وہ صرف پوائنٹ سکورنگ کرتی ہے، خان صاحب کا آرگومنٹ یہ ہے۔ جی میری تجویز یہ ہے، جو خان صاحب نے فرمایا سجیشن یہ کیوں نہیں دے رہے، تو سجیشن میں یہ ہے کہ سی ای او جو پی آئی اے کے چیئرمین ہیں یا سی ای او ہیں،
एयर मार्शल साहब उनको तो फौरन इस्तीफा देना चाहिए था। अखलाकी तौर पे भी ये बनता है कि वो जो है वो आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और उसको जस्टिफाई करके और जिम्मेदारियां दूसरों पे डाल के, ये बड़ा ही गलत है। और एक जिम्मेदार ऑफिसर के तौर पे ये मैं समझता हूं उनकी बुनियादी जिम्मेदारी ये थी कि सबसे पहले इस्तीफा दें और उसके बाद वो कहें कि जी हमारे इसमें जो एक्सपर्टीज हैं वो ये बिल्कुल उनके भी है कि उनके मदद लेनी चाहिए। जो एक्सपर्ट हैं, जो फ्लाइंग के एक्सपर्ट हैं, जो शोबे के एक्सपर्ट हैं, उनमें से जो नेक नाम लोग हैं उन पे मुश्तमिल कमेटी बने, वो दोबारा इंक्वायरी होनी चाहिए। आप बिल्कुल होनी चाहिए। और ये है कि ये सीईओ जो है जब तक ये इस्तीफा ना दे उस वक्त तक ये देखे जूनियर लोग जो है कैसे उनको जिम्मेदार करार दे सकते। कुंडी साहब, आप भी इत्तेफाक करते हैं कि जी दोबारा इंक्वायरी होनी चाहिए अब इसकी, और ये इंक्वायरी काबिल कबूल नहीं है? देखिए, मेरे भाई इब्राहिम साहब ये बात कर रहे थे कि जी स्कॉटलैंड, देखें स्कॉटलैंड की मैं बात नहीं कर रहा। आप मुझे पता है कौन से कानून के तहत आप एयर मार्शल को जो है वो सीईओ लगा सकते हैं। मैं शायद मुझे कानून भी इतना इलम ना हो, मुझे इब्राहिम साहब बता दें कि कौन से रूल्स एंड रेगुलेशन क्या कहते हैं इसके मुतालिक। माजी में तो हमने कभी ये मिसाल नहीं देखी। उनके खिलाफ जो है कोर्ट में भी केसेस चल रहे थे, उनको मतलब है कि कहा भी कि आप इसके अहल नहीं है। फिर आप मुझे बताएं कि कब आया है एयरफोर्स में या आर्मी में कभी ऐसा हुआ है कि आपके मातहत अफसर ने कभी कहा है कि मेरा जो ऑफिसर है ये इस चीज का जो है वो इसमें जो है इसकी कसूरवार उसको खत्म कर दे। माजी में इब्राहिम साहब के लीडर ने बहुत सी मिसालें दी इस्तीफों के हवाले से कि जी फला एक्सीडेंट हो गया, फलां ने इस्तीफा दे दिया, फला एक्सीडेंट हो गया, फलां ने इस्तीफा दे दिया। अब मुझे बताएं क्या वजीर आजम साहब ने कभी किसी से इस्तीफे का मुतालबा किया है अभी तक? ट्रेन एक्सीडेंट हुए हैं या बाकी आप माजी की इंक्वायरी देखें, ताहिर दावड़ एसपी एक शहीद हुए थे, उसकी इंक्वायरी किधर गई? फिर साहिवाल इंसिडेंट की इंक्वायरी किधर गई? ये बहुत सी इंक्वायरी से अभी देखें शुगर वाली जो है ये इन्होंने बस खत्म कर दी, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा। आईपीपीस की इंक्वायरी किधर गई? तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं पाकिस्तान में, ये माजी में भी होता रहा, ये नहीं है कि नहीं होता रहा, माजी में होता है, अभी भी हो गया कि इंक्वायरी आई, कुछ दिन डिबेट की टीवी पे, उसके बाद खत्म हो गई। खान साहब खुद मुतालबे करते थे कि रिजाइन कर देना चाहिए, उन्होंने क्यों नहीं इस्तीफे लिए अपनी काबीना के लोगों से? देखिए, उसमें ये होता था कि उस वक्त जो इंक्वायरी का स्टैंडर्ड था, अब ये कह रहे थे ना कि एयर मार्शल, पहले तो मैं वहां से शुरू करूँ ना जी, हमारे एयरफोर्स के एक सर्टन आवर्स हैं आपके, एक तो जहाज के होते हैं ना कि उसके बाद उसके पुर्जे तब्दील करते हैं। हमारे जेडीपी पायलट्स जो हैं, जो फाइटर पायलट्स के भी जो होते हैं, इनको एक सर्टन उस पे के बाद इनको चाहे वो जितने भी फिट हो उनको फिर अपना जीडीपी से हटा के ग्राउंड उस पे ले आया जाता है। ये तो मकसद है कि रिलेटेड है टू द फ्लाइंग, कि उनको पूरा नॉलेज है। अब डिफरेंस सिर्फ इतना है कि आप कमर्शियल फ्लाइट को चला रहे हैं या आप फाइटर एयरप्लेन को चला रहे हैं। एक बंदा जो प्रीवियस नॉलेज रखता है बाकी एक आम आदमी की निस्बत, उसको लेके आने में क्या आर है? क्या यही आर है कि वो पाकिस्तान एयरफोर्स से उसका सबका ताल्लुक है? क्या ये उसका कसूर है, डिसएडवांटेज है? ऐसा नहीं सोचना चाहिए, ऐसे स्टेटमेंट्स नहीं देनी चाहिए। इस्तीफे क्यों नहीं ले रहे इमरान खान साहब? सुने ना जी, अब दूसरा इन्होंने वो जिक्र किया कि जी इनका क्राइटेरिया, तो आप अगर सिंध में चले जाएं, ग्रेड 5 के अपॉइंट हुए ग्रेड 22 पे, ग्रेड 20 पे पहुंचा दिए हैं, जिसका पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के कॉन्स्टिट्यूशन में कोई प्रोविजन ही नहीं है। अगर उन्होंने मैं आपको कर्ज बता रहा हूं ना, नहीं देखिए, लुक हु इज टॉकिंग, दिस इज व्हाट आई मीन। मकसद है कि या तो वो ये सवालात वो करें जिन्होंने खुद जब चलाए हैं मामला, तो कोई ठीक चलाए हो। मैं तो उसका पहले जवाब दे गया कि एक बंदा रिलेटेड इंडस्ट्री से है, वो फ्लाइंग के सब्जेक्ट को समझता है, हमने उसका रेलेवेंट आदमी को उठा के सामने ले आए हैं और उसको इस बात की सजा दे दी जाए कि जी वो जो है एयरफोर्स का एक्स फला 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 था, तो दिस इज नॉट फेयर। मकसद है, आप मुझे बताएं कि वो अपना रेलवे वाले किसी को उठा के यहाँ पे लगा देते। इस्तीफे क्यों नहीं ले रहे? वो कहते हैं हादसात हो गए, वाकयात। सर हादसात हो गए, हमने बताया ना, जिन लोगों के जो रिस्पॉन्सिबल हैं, जो इसमें अकाउंटेबल हैं, उनकी वो क्लियर आ गई है। बाकी जहाज की फिटनेस का जहां तक ताल्लुक था, अगर जहाज की फिटनेस में कोई खराबी होती और फिर वो जहाज उड़ा दिया गया,
تو پھر اس میں آ جاتا ہے منسٹر پہ بھی آپ لا سکتے ہیں, پھر آپ اس کے سی او پہ بھی لا سکتے ہیں. اس انکوائری کے نتیجے میں آپ نہ منسٹر کو نہ جو ہے وہ چیئرمین پی آئی اے کو آپ ذمہ دار نہیں سمجھتے اس لیے کہ فرانس کا یہ مینوفیکچرڈ طیارہ ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ طیارے میں کسی قسم کی کوئی فنی خرابی نہیں تھی. دیٹ مینز ان کی ٹھیک ہے. خان صاحب میں بریک لے لوں, بریک کے بعد آتے ہیں تو عمران خان صاحب نے جو آج گفتگو فرمائی ہے اس کے اوپر جو ہے اپنے پروگرام کے دوسرے حصے میں بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, پرائم منسٹر نے گفتگو کی, وہ کہتے ہیں اگر صوبے مجھ سے پوچھ لیتے یا میری بات مانتے تو میں کبھی لاک ڈاؤن نہیں کرتا. تو لاک ڈاؤن کی اناؤنسمنٹ تو وہ خود کر رہے تھے, پھر اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسمارٹ لاک ڈاؤن کے اندر ایک اور لاک ڈاؤن کریں گے جس میں جو بزرگ افراد ہیں یا جو بیمار افراد ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگائیں گے کہ وہ نہ نکلیں, اس کا میکینزم. تو یہ کیسے ہوگا؟ مطلب کہ اب سب یہ عجیب و غریب قسم کا ماڈل ہے گورننس کا ہم جو دیکھ رہے ہیں. صوبوں کی بات کر رہے ہیں, پنجاب میں بھی لاک ڈاؤن ہوا. وہ کہہ رہے ہیں صوبے اگر مجھ سے پوچھتے میری بات مانتے, کیا پنجاب ان کی بات نہیں مانتا؟ کیا کے پی ان کی بات نہیں مانتا؟ وہاں کیا لاک ڈاؤن نہیں ہوا؟ یہ بات الگ ہے کہ انہوں نے وقت سے پہلے ختم کر دیا. دیکھیں میں بار بار یہ اب سب جو گزارش کرتا ہوں کہ یہ ایک میڈیکل ایشو ہے, پولیٹیکل ایشو نہیں ہے. اس پہ میڈیکل ایکسپرٹ جو ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں اور WHO کی رائے کو فیصلہ کن اہمیت دی جانی چاہیے. مگر ہمارے یہاں تو پرابلم یہ ہے کہ ایک آدمی میڈیکل ایکسپرٹ بھی ہے, وہ امور خارجہ کا ایکسپرٹ بھی ہے, وہ یہ بدقسمتی ہے. وہ معاشی رائٹ مین فار دا رائٹ جاب والا اصول تو کہیں کار فرما نظر ہی نہیں آتا. بات یہ ہے کہ WHO کی یہ بالکل واضح طور پر یہ رائے تھی, ریکمنڈیشن تھی کہ جن ملکوں میں یہ کرونا کے کیسز بڑھ رہے ہیں وہاں لاک ڈاؤن ختم نہیں ہونا چاہیے. اور یہ انہوں نے اس پہ یہ ہے کہ یہ ریزرویشن کا اظہار کیا. اور ہم نے دیکھیں اب صاحب کہ عید سے پہلے جس طرح ہم نے یہ ہے کہ بالکل کھلی چھٹی دے دی, ہم نے یہ سب, اور یہ گورننس کا جس طرح میں نے کہا عجیب و غریب ماڈل ہے. وہ فرما رہے ہیں کہ ایک تو یہ انہوں نے کہا جی کہ صوبے میری بات مانتے, یعنی صوبے ان کے اپنے جہاں اپنی حکومت ہے وہ بھی ان کی بات نہیں مان رہے. دوسری بات وہ فرمایا انہوں نے کہ جی ایلیٹ کلاس نے لاک ڈاؤن کروا دیا. اندازہ کر لیں کہ ایلیٹ کلاس وہ ہے جن کے بڑے بڑے پلازے ہیں, بڑے بڑے شاپنگ سینٹر ہیں, جو ریئل اسٹیٹ کے بڑے بڑے ٹائکون ہیں. ان کا تو انٹرسٹ یہ تھا کہ ان کا بزنس چلے اور لاک ڈاؤن نہ ہو. دیکھیں, اور بات یہ ہے کہ یہ پرائم منسٹرشپ کی یعنی توہین ہے کہ وہ کہیں کہ جی مجھے یہ فلان طبقے نے یہ اس طرح مجھے کروا دیا. اور یہ دیکھیں اب بھی قوم کو کنفیوز کر رہے ہیں. سیدھی بات ہے کہ یہ ایشو جو تھا اس میں میڈیکل ایکسپرٹ اور WHO کی رائے کو فیصلہ کن اہمیت دی جانی چاہیے تھی, جو انہوں نے مسلسل نظر انداز کی. فیصل صاحب, یہ کیا صوبے میری بات اگر مانتے تو میں لاک ڈاؤن نہ ہونے دیتا, تو بات نہیں مانی گئی. اور اب یہ جو نئی تھیوری ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن, کوئی 70 سے زائد علاقے لاہور کے ہیں, مختلف جگہوں کے اوپر جو وہ بند کرنے ہیں, وہاں پہ بھی ایک کنفیوژن ہے کیونکہ لوگ وہاں پہ ویسی چہل قدمی ہو رہی ہے, لوگ باہر نکل رہے ہیں, کوئی میکینزم بن نہیں سکا ہے پریکٹیکلی کہ جس کو آپ کہیں کہ جی وہ ایسے سیل ہو گئے کہ وہاں سے لوگ نہیں نکل رہے ہیں, وہاں پہ بھی چہل پہل کہہ رہے ہیں. اب وہ کہتے ہیں اس کے اندر جو بیمار اور جو بزرگ افراد ہیں ان کے لیے ہم ایک اور لاک ڈاؤن کا میکینزم بن رہے ہیں. تو یہ ہے کیا؟ دیکھیں, پہلے دن سے یہ اس جو ہے کورونا کے ایشو کو جو ہے وہ ڈیل نہیں کر سکے, کیونکہ سب سے پہلے جب سندھ نے کہا کہ ہم نے لاک ڈاؤن کرنا ہے تو انہوں نے کہا کہ سندھ کی بات ہم نے نہیں مانی, اس سے الٹا چلنا ہے. پھر وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں میں نے لاک ڈاؤن نہیں کرنا, صوبے ڈائریکٹ لاک ڈاؤن کر لیتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں اشرفیہ نے کیا. پھر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ تو وزیر اعظم نہیں ہے, وہ تو اشرفیہ کے اسپوکس پرسن ہے. پھر کیونکہ اگر ان کے یہ اختیار بھی نہیں ہے کہ وہ لاک ڈاؤن کر سکیں, ان کے صوبوں میں حکومت ہے, KPK میں ان کی حکومت ہے, پنجاب میں ان کی حکومت ہے. کس کو نہیں پتا کہ وہ دونوں حکومتیں واٹس ایپ پہ چل رہی ہوتی ہیں, ان کے جو PSPM ہیں ان کو واٹس ایپ پہ وہ حکومت چلا رہے ہیں. تو پھر آپ بتائیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میری بات کوئی نہیں مانتا. جب آپ کی بات نہیں مانتا پھر تو آپ اسلام آباد کے میئر بن گئے ہیں, پھر اسلام آباد کی آپ جو ہے. دیکھیں یہ چیزیں کلیکٹیو چیزوں سے ہوتی ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں کہ ریسنٹ وزٹ, اب اس لیے تو ہم نے کہا کہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں, جب وہ سندھ جاتے ہیں تو واقعی جو سندھ کا جس کے پاس مینڈیٹ ہوتا ہے وہ اپنے بکس کی وجہ سے, اپنی انا کی وجہ سے ان سے نہیں ملتے ہیں. آج وار سچویشن ہے, وار سچویشن میں آپ کو لوگوں کی امداد کرنی چاہیے, اپنے مخالفوں کی بھی پتہ امداد کرتے ہیں. آپ نے جا کے ثابت کیا کہ میں سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہوں, صرف اس کا ہوں بنی گالا کا ہوں, میں صرف پنجاب کا ہوں یا KP کا وزیر اعظم ہوں, میں سندھ کے لوگوں کا وزیر اعظم نہیں ہوں. پھر اوپر سے آپ دیکھیں جس طریقے سے ان کے وزراء کامیڈی شو کرتے ہیں, زرتاج گل صاحبہ کو بھی آپ نے سن لیا. پھر آپ دیکھیں جس ڈڑائی سے جھوٹ بولتے ہیں. ہمارے وزیر اعظم صاحب جب پچھلے مہینوں آئے تھے ایک ہاسپٹل کے وزٹ کے لیے کہ پشاور,
गवर्नर एक पश्तून को मिला, अपनी अपनी दर्द की गानी रो रहा था, गवर्नर साहब उनको ट्रांसलेशन करते हैं कि कहते हैं हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि हमें आपकी तरह वजीर आजम मिला। जो स्टेट मीडिया के सामने इस किस्म के झूठ बोलता हो, तर्जमा करता हो, तो फिर आप अल्लाह ही हाफिज इस मुल्क का, फिर और क्या कह सकते हैं हम। हाँ साहब, ये इमरान खान साहब कंफ्यूजन फैला रहे हैं और ये जो बात कर रहे हैं कि जी पंजाब और केपीके भी क्या उनकी बात नहीं सुनते, वहाँ तो पीटीआई की गवर्नमेंट है। हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती ही ये है कि हम बजाय लॉजिक को समझने के या लॉजिक को फॉलो करने के या उसको डिबेट करने के, हम फौरी तौर पे इल्ज़ामात की तरफ आ जाते हैं। ये देखिए, स्मार्ट लॉकडाउन जो हुआ है वो बिल्कुल ठीक हुआ है। ये कह रहे थे कि जी नहीं रोक सके, नाकाम हो गए, इन्होंने ये कर दिया। दुनिया के सबसे बड़ा वसाइल वाला मुल्क है अमेरिका, और उसमें कितना नुकसान हुआ है जी। इसने पूरी दुनिया में फैलना था, ये फैला है, लेकिन अब इससे बचना कैसे है? नहीं, जिस बचाव के वक्त तरीके जिस वक्त देखें, सूबे अनाउंस कर रहे थे उसमें लॉकडाउन, देखिए, इमरान खान साहब खुद अनाउंस कर रहे थे, कहते थे जी एनसीओसी की सूबों ने मीटिंग में सबने हुआ, किया, डीजीआईएसपीआर सूबे ने प्रेस ब्रीफिंग की, तो जी। उस वक्त इमरान खान साहब कहते जी नहीं मैं तो इस हक में नहीं हूँ, लॉकडाउन नहीं करना चाहिए। आज वो कह रहे जी मेरी बात अगर मानते तो नहीं, ये क्या मतलब है कि अब वो इमरान खान साहब शुरू से कह रहे थे, ये जाना चाह रहे थे टुवर्ड्स कर्फ्यू, ठीक कि कंप्लीट लॉकडाउन के, कोई घर से बाहर ना निकले। नतीजतन क्या हुआ कि इन्होंने सिंध में उसको कंप्लीट लॉकडाउन करने का इन्होंने वावेला छोड़ा ना जी। तो इस वक्त सिंध के मरीज जो हैं वो पंजाब से तो ज्यादा है, हालांकि हमारी आबादी इनसे डबल है। वहां पे अमवात की तादाद भी पंजाब के मुकाबले में उठा के देखें, और साथ इनके इन्फेक्टेड लोगों की वो भी उठा के देखें। लेकिन सिंध भी हमारे हैं, सिंधी भी हमारे हैं, पंजाबी भी हमारे हैं। कहते हैं सिंध हमने जाते हैं, आप सबके वजीर लिए- आला से मिलने की अब देखें, जहमत भी नहीं करते हैं। एब्सोल्युटली। अब इस चीज को जरा गौर कर लीजिए कि वजीर आजम जो है मुल्क का, वो आ रहा है, हमेशा सीएम उसको एयरपोर्ट पे रिसीव करते हैं, लेकिन प्रोटोकॉल के मुताबिक जो होता है। लेकिन वजीर आला साहब उनको वहां पर प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं किया, उनको एयरपोर्ट पे लेने नहीं गए, मिलने नहीं गए। तो जब आपका ये रवैया होगा और हर बात को आपने निगेट करना है और हर बात की मुखालफत करनी है, मुल्की या कौमी मफाद को सामने रख के बात नहीं करनी, और फिर उसका मलबा भी वजीर आजम पे डाल दिया, देना है कि ये इसने इसलिए नहीं किया जी, वो उनको बहुत ज्यादा यार इसमें एरोगेंस वाली फैसल साहब कहते हैं जी वो सीएम को तो जाना चाहिए था इमरान खान साहब को रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पे। देखिए, मेरे भाई बैठे हैं, बचकाना बातें कर रहे हैं, उनके साथ कोई प्रोग्राम शेयर नहीं हुआ, किस वक्त वजीर आजम साहब पहुंच रहे हैं, किस वक्त लैंड कर रहे हैं। देखिए, एक प्रोग्राम होता है, एक एसओपी होती है, एक शेड्यूल आता है कि वो इतने बजे लैंड करेंगे, फिर वाया हेली जाएंगे या वाया रोड जाएंगे, फलां जगह जाएंगे, फलां जगह जाएंगे, फलां जगह जाएंगे। फिर सीएम से उनकी अलग मीटिंग भी होती है। जिस तरह ठीक है, उनको अपने इत्तेहादियों से भी मिलना पड़ता है, वो अपने दोस्तों से भी मिलना पड़ता है, अपने गवर्नर से भी मिले, लेकिन सीएम के साथ उनकी अलग मीटिंग भी होती है। तब कभी वो कैबिनेट मीटिंग को भी चेयर करते हैं, प्रोविंशियल कैबिनेट को। जब आप प्रोग्राम शेयर न करें, ऐसे मुंह पकड़ के सीएम चला जाएगा। कैसी आप बातें कर रहे हैं, पता नहीं, मतलब है कि कोई चीजें सुपी होती है। आप बैठे हैं, मुझे बताएं सुपी होती है कि नहीं? आपको शेड्यूल होता है कि जी अब मैं आपके प्रोग्राम में हूँ, आपने मुझे बोला कि यार इतने बजे रिकॉर्डिंग है ये, और मैं आ जाऊं 6 बजे की जगह जो है मैं 7 बजे आ जाऊं, दूसरा प्रोग्राम शुरू हो, तो कैसे लगेगा? ये कैसी बातें करेंगे? उनको चले जाना चाहिए था, मुंह पकड़ के एयरपोर्ट और उनको रिसीव करते। भाई कोई प्रोग्राम शेड्यूल शेयर ही नहीं हुआ। जब सीएम के तर्जुमान कह रहे हैं, सीएम साहब कह रहे हैं मुझे नहीं पता कि वो कितने बजे आ रहे हैं, कितने बजे लैंड कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर हाउस से प्रोग्राम शेयर होता है कुंदों के साथ। जब प्रोग्राम आप शेयर नहीं करेंगे तो वो सुबह से शाम तक एयरपोर्ट पे खड़ा रहता है, ये वज़ीर आज़म साहब लैंड कर रहे हैं। कैसे बचगाना बातें कर रहे हैं, अपने आप को कर रहे हैं। इस तरह डिफेंडिंग नहीं होती। आपने साबित कर दिया कि आप सिलेक्टेड वज़ीर आज़म है, तो आप मान जाए कि आप सिलेक्टेड है, आपको सिलेक्ट किया गया है, आपको इलेक्ट नहीं किया गया है। इनके पास माँ सिवाय इसके मेरे ख्याल में अंग्रेजी की डिक्शनरी इनके पास खत्म हो गई है कि सिलेक्टेड सिलेक्टेड वो सिलेक्टेड। तो ब्रांड कर दिया ना उन्होंने इमरान खान साहब के साथ जो है, वो brand ब्रांड कर कौन रहे हैं? जो जिनकी जायदादें इस मुल्क, उनकी लीडरशिप की जायदादें इस मुल्क से बाहर हैं, प्रूवन। अच्छा खान साहब, ये जो कंफ्यूजन की बात मुझे चीमा साहब ने थोड़ा सा मैं अर्ज करता हूं कि अपना वजीर आला साहब हाइबरनेशन में थे कि उनको पता नहीं था कि, या उनको कन्वे नहीं हुआ? ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ द जिस कंट्री जा कंफ्यूजन रहा की हो? बात चीमा साहब कर रहे हैं, वो कंफ्यूजन खान साहब दूर करने में कामयाब हो गए किस जो मैं कौम जी के बिल्कुल अंदर से। वो बात उधर से चली गई। असल में ये है जी कि देखें, इस वक्त सबसे ज्यादा एट स्टेक लोग कौन हैं? जो प्री कंडीशंस के साथ हैं, जिन लोगों को पहले कोई ऐसी टर्मिनल इलनेस है या वैसे हार्ट का इशू है, शुगर का इशू है, उनके साथ साथ बड़ी एज के लोग, उनके लिए ये मेरा सवाल ये कि ये अवेयरनेस आ गई है पूरी कौम में, सबको पता है कि क्या है ये कोरोना, प्राइम क्या मिनिस्टर चीज ने है। यही तो कहा है ना जी
کہ اس میں سے بھی ہم کوشش کر کے نکال رہے ہیں کہ وہ لیکن جو لوگوں آپ کو کے بھی جو آئیڈینٹیفائی فیڈرل کیا منسٹر جس جائے. قسم کے بیانات دے رہے ہیں، جو کنڈی صاحب نے جس کا ذکر کیا زرتاج گل صاحبہ کا، دیکھیں جو زرتاج گل نے کیا ہے وہ میں ڈیفینڈ، دیکھیں 2019 میں یہ کرونا کا نیا جو اس کی لیکن یہ اتنے ارریسپانسبل قسم کے اسٹیٹمنٹ یہ پہلا تو ہے نہیں. اس سے پہلے بھی وہ کیا کہتی رہی، میں چاہتا ہوں ذرا آپ سن لیں. جی میں نے سنا ہے میں ناظرین کو بھی سنوا دیتے کہ بتا دیتا ہوں. جی اکبر صاحب اگر آپ سنوا دیں لوگوں کو. 19 کا مطلب ہے کہ اس کے 19 وہ ہیں پوائنٹس ہے جو کسی بھی ملک پہ کسی بھی طریقے سے اپلائی ہو سکتا ہے. ان کی اپنی امیونٹی کو جو ہے وہ ڈیولپ کریں. ماسک ضرور پہننا چاہیے لیکن ان لوگوں کو پہننا چاہیے جن کو کرونا وائرس ہے. اس وقت کووڈ-19 کی وجہ سے انڈائریکٹلی ہماری جو منسٹر آف کلائمیٹ چینج اور ایئر کوالٹی کو بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے. یہ اب آپ سن رہے ہیں، اس کی یہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے کہ کیبنٹ ممبر ہے جہاں پہ ساری کورونا پہ بریفنگ ہوئی ہوں گی، چیزیں ہوئی ہوں گی، ان کا حال یہ ہے کہ وہ اس قسم کے اسٹیٹمنٹ دیں گے. دیکھیں یہ میں اس چیز کو کوئی ڈیفینڈ کرنے والی بات نہیں ہے، بڑی سمپل سی بات ہے. کووڈ-19 بیسیکلی اس کی اپیرنس جو ہے وہ 2019 میں ہوئی، تو اس کو 2019 کا 19 مینز 19 میں آپ ایکسپلین کر رہا ہوں. میں اس لیے دیکھیں میں بھی اسی جماعت میں سے ہوں نا. میں عرض کر رہا ہوں کووڈ-19 اچھا کرونا از آلویز دیئر. اب جو نیا ہے اس کے نیو کرونا جو 2019 کا ہے، اس کے 7 سے 8 سٹرینز جن لوگوں کو نہیں پتا، ان لوگوں کو جو جس طرح چیمہ صاحب نے کہی تھی بات، یار جن کا کام نہیں ہے ان کو بلا وجہ نہیں کودنا چاہیے. یہ تو آپ اتفاق کرتے ہیں. بالکل میں اتفاق کرتا ہوں. اور اس قسم کے لیکن میرے پاس اتنا علم ضرور ہے کہ یہ کووڈ-19 مینز 2019 میں کیونکہ یہ سامنے آیا تو اس کو وہ انہوں نے نام دیا. کرونا تو بہت پہلے سے ہے، لیکن اس کی زرتاج گل صاحبہ کے لیے مشورہ کیا آپ کا؟ 7 سے 8 نئے سٹرینز آئے ہیں. اگر جو سبجیکٹ آپ نہیں سمجھ سکتے اس پہ ڈسکس نہ کریں. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں نا، اگر مجھے کسی بات کی سمجھ نہیں آئے گی تو میں اس کا جواب دینے سے گریز کروں گا. کابینہ کے وزراء کے لیے آپ کا مشورہ کیا ہے بینگ ایم این اے پی ٹی آئی؟ میرا بس یہی مشورہ ہے کہ اپنا مقصد ہے اگر جس چیز کا آپ کے علم میں ہو تو اس کو آپ لائیں، کیونکہ پوری قوم آپ کو دیکھ رہی ہے، سن رہی ہے. ٹھیک ہے چیمہ صاحب میں بریک لے لوں، بریک کے بعد آتے ہیں تو اسی کے اوپر آپ کامنٹ کر دیجیے گا، اور پھر جو راجہ ریاض صاحب نے آج قومی اسمبلی میں کیا اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. ایک وقفے کے بعد آتے ہیں تو پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. نثار چیمہ صاحب اگر آپ اس پہ کوئی کامنٹ کریں جو زرتاج گل صاحبہ والی گفتگو. کمنٹس کیا کرنے ہیں؟ ابراہیم خان صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ جس کے بارے میں نالج نہیں اس کے اوپر کوئی بے تکے کمنٹس کرنے کی بجائے بہتر یہ ہے کہ انسان خاموش رہے. دیکھیں یہ اس طرح کے وزراء جو ہیں جو حکومت کے لیے بھی بدنامی کا باعث ہیں، اور جن کو میں سمجھتا ہوں کہ کسی ڈرامے میں، کسی ٹی وی کے کسی انٹرٹینمنٹ پروگرام میں ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ ان کو کیبنٹ میں آپ بٹھا دیں. اسی طرح کابینہ میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ اسٹیج یا فلم یا ڈرامہ کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے. کسی انٹرٹینمنٹ پروگرام میں ان کو اس طرح کی گفتگو کریں گے تو لوگ محظوظ ہوں گے. دیکھیں نا، لوگوں کو ہنسانے کے لیے، محظوظ کرنے کے لیے یہ بڑے اچھے ہیں. اور اسی طرح یہ دیکھیں کئی وزراء ایسے ہیں جن کو آپ دنیا جہان کے موضوعات پہ ان سے گفتگو کروا لیں، سوائے ان کو اپنی وزارت کا، اپنے محکمے کا کوئی پتہ نہیں ہے. مثلا شیخ رشید صاحب ہیں، یعنی ریلوے کی وزارت کا ان کو دیکھیں نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے، یہ ریلوے کے ایکسیڈنٹ جو ہوئے ان کے دور میں، لیکن ان کا کام کیا ہے؟ بے تکی پشین گوئیاں، اور یہ ہے کہ جگت بازی، اور جو چونکہ انہوں نے ہر حکومت کے ساتھ ہونا ہوتا ہے، حکومت کے جو مخالفین ان کو گالم گلوچ، یہ ان کے کام ہے. اپنی وزارت سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. اسی طرح اور بھی کئی وزیر ہیں، اور یہ ماشاءاللہ یہ جو محترمہ ہیں ان کو تو بالکل میں کہتا ہوں کہ جی انٹرٹینمنٹ کے کسی پروگرام میں ہونا چاہیے تاکہ لوگ محظوظ ہوتے رہیں. فیصل کریم جی ہاں جواب ضرور دینا چاہوں گا. میں مانتا ہوں ان کی بات کو، مان لیتے ہیں کہ ان کو انٹرٹینمنٹ میں ہونا چاہیے تھا، تو شہباز شریف صاحب کو بھی ضرور ہونا چاہیے تھا، جنہوں نے ڈیسک توڑ دیے، بائکس توڑ دیے کہ میں ان کو لاڑکانہ کی گلیوں پر فلاں فلاں. تو ہی از آلسو ویری گڈ. لاڑکانہ کی گلیوں میں فیصل صاحب وہ جیک آباد پہنچ گئے. شہباز گل صاحب وہ اسپتالوں کے باہر کھڑے ہو کے بتا رہے ہیں کہ جی یہ ہے سندھ حکومت کے اسپتال. کیا کہیں گے آپ ان کے اوپر؟ دیکھیے پہلے تو میں آپ نے ڈیبیٹ کی جس ملک میں 12 موسم ہو تو وہاں پر 19 قسم کی کووڈ جو کوئی نئی بات نہیں. میرے بھائی نے بات کی ہمارے پاس ایک ڈکشنری ہے، دیکھو بس ڈکشنری نہیں ہے، ہمیں تو آپ نے سکھایا کہ ایسی باتیں کریں، وہ فلاں ریزائن کر دو یہ ہو گیا ہے، وہ فلاں ریزائن کر دو. اس قسم کی لینگویج وہ آپ نے بھی سکھائی ہے کہ یہ ہوتا تھا
लोग साइकिल पे दफ्तर आते थे, ये वो एक भी आप इनके जो कह रहे हैं ना मेरी 20-22 साल जद्दोजहद है, उस पे एक क्लिप उठा दें जिसपे इन्होंने इम्प्लीमेंट किया, मुझे बता दें कि यार ये इम्प्लीमेंट इन्होंने किया है, ठीक है। अब आप कहते हैं कि जी स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो गए। मैं आज चैलेंज करता हूं अपने भाई पीटीआई वालों को, कैसे करते हैं आप भी साथ हो जाए। मैंने आपके प्रोग्राम में शायद पहले भी कहा हो, आप हो जाए, नून के हमारे भाई हो जाए, पीटीआई के हमारे भाई या फिर जो भी है डेलीगेशन वाले मीडिया के दोस्त हो जाए, हम जाते हैं पंजाब, केपी, सिंध, बलूचिस्तान, चारों सूबों को विजिट करते हैं और ये देखते हैं कि किसका हेल्थ सिस्टम जो है वो ठीक है। अगर पंजाब का ठीक है वो अडॉप्ट कर लेंगे, अगर सिंध का ठीक है आपको वो अडॉप्ट कर देना चाहिए, अगर बलूचिस्तान का ठीक है वो अडॉप्ट कर लेते हैं। इस पे लड़ाई की तो कोई बात नहीं है। मैं तो अभी भी चैलेंज कर गया था, ये आज मेरे भाई चले जाएं अपने पीटीआई में, तो जब भी प्रोग्राम होता है केपीके में मुझे एक सरकारी अस्पताल बताएं, एक सरकारी अस्पताल जिसमें फ्री इलाज होता हो गरीब आदमी का, फ्री एक्सरे होता हो, फ्री दवाई मिलती हो, कुछ भी नहीं है, एक बता दे अस्पताल। इमरान खान साहब के कजन है, 7 हॉस्पिटल केपीके में, नौशवान बर्की साहब उनको हेड कर रहे हैं, एमटीआई उनके बोर्ड को हेड कर रहे हैं, ठीक है। आज जो अमेरिका में बैठे हैं स्काइप पे चला रहे हैं हमारे हॉस्पिटल्स, ठीक है। आज अगर किसी और पार्टी का होता तो अभी जो है हमारे भाई पीटीआई वाले चीज रहे होते कि जी अमेरिका में बैठे हुए हैं, अब वो क्यों वापस नहीं आ रहे, ठीक है। अब पीएमडीसी को वोट कर रहे थे, पीएमडीसी का पहले उन्होंने सत्यानाश कर लिया, तो भला और जुडिशरी का कि उन्होंने वापस पीएमडीसी को अपने असल शक्ल में लेके आ गए। तो मुझे ये बताएं कि पंजाब में, केपी में ऐसा अस्पताल बता दें जिसमें फ्री इलाज होता नहीं होता। लेकिन हम आपको बता सकते हैं जहां पर दिल के ऑपरेशन है, जहां पर लिवर ट्रांसप्लांट में हो रहे हैं, जहां पर जो है आपके क्या नाम है कैंसर की इलाज फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहे हैं। ये कोई इसमें कोई उसकी डिबेट की बात ही नहीं है। आज चैलेंज कबूल करें, बताएं कौन से दिन जाना है, इस पे डिबेट ही नहीं करते और फिर हम चले जाते हैं। चलें इब्राहिम खान साहब चैलेंज कबूल करें, कोई पार्लिमानी कमेटी बना दें सारी पॉलिटिकल पार्टीज की और पूरे मुल्क का विजिट इसका करें। एक पॉजिटिव एस्पेक्ट सामने आया है। देखिए ना, हर चीज, हर इंसान का अपना एक नजरिया, एक तरीके से उसको देखता है मामलात को। ये उसको तनकीद की नजर से देख रहे हैं कि जिसका वहां पे जाने का क्या ताल्लुक था, क्यों गया, ये किया, वो किया। अब उस हॉस्पिटल में इसमें कोई शक नहीं है कि वो हॉस्पिटल उन्होंने बाकी तमाम फैसिलिटीज उस हॉस्पिटल से उठा के नए हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दी, लेकिन इमरजेंसी जो है वो दैट वाज वर्किंग एंड वाज इन प्लेस। वो डॉक्टर के इंटरव्यू भी है जी, हम बैठे हैं यहाँ पे इमरजेंसी को डील कर रहे हैं। लेकिन अस्पताल तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। अब मैं कहना ये चाह रहा हूँ, मैं सिर्फ कहना ये चाह रहा हूँ कि जब हम, मकसद है कि वो चला गया है ना, अब उसका बेहतरीन, इसको एक फ्रूटफुल बनाना चाहिए। कोई बात हो तो उसका कोई नतीजा निकलना चाहिए। उसका नतीजा ये है कि आप भी अपने बंदे लगाएं और उसको केपी में भेज दें, बलूचिस्तान में भी भेज दें, पंजाब में भी भेज दें, ताकि एक कंपटीशन की फजा पैदा हो। और आप अपने बंदे लगाएं, आप भी केपी के बलूचिस्तान उधर अस्पतालों में ऐसी वीडियो बनाएं और डालें। बिल्कुल, ताकि कंपटीशन पैदा हो, आवाम की बेहतरी हो। अब ये सोशल मीडिया की पार्टी है, इनके साथ हम क्या करें, ग्राउंड पे काम करते नहीं है। ये कहते हैं सोशल मीडिया पे पूरा पाकिस्तान बन गया है, पूरा पाकिस्तान सोशल मीडिया पे नहीं बनता। एक देखें, एक और चीज इन्होंने जो अच्छी काम किया है वो भी मौजूदड़ो और हड़प्पा के बाद बीआरटी आ रहा है। एक चीज जाकर गूगल करेंगे ना, मौजूदड़ो और हड़प्पा के बाद एक जो अजूबा पाकिस्तान में एक और होगा, वो एक पीआरटी होगा, जो कि एक शाकार होगा इस मुल्क का, जिसके ऊपर मतलब है कि लोग जाएंगे और फूल चढ़ेंगे, चादरें चढ़ेंगे। आप मुझे बताएं बीआरटी किधर गया? 29 अरब का जो प्रोजेक्ट था 100 अरब क्रॉस कर चुका है। किधर गया वो जंगला बस और ये और वो और बातें कर रहे थे बहुत बड़ी बड़ी। आज बताएं ना बीआरटी का पेशावर में क्या हाल है। अब ये कहते हैं डेलीगेशन नहीं बनाते, आप अपने बंदे भेज दें। भाई ऐसे अगर हमें बंदे भेजें, मैं आपको 100 अस्पताल बता सकता हूँ केपीके में जिनका बहुत बुरा हाल है, लेकिन पॉजिटिव चीज की तरफ जाए ना, क्यों नहीं डेलीगेशन बनाते? क्योंकि इनको पता है कि जब हम सिंध जाएंगे तो और चीज होगी, और जब हम केपी में गए, अब मैं सवाल कर रहा हूँ कि मुझे केपी में एक अस्पताल बता दें जहां पर फ्री इलाज हो रहा हो, इसका जवाब इनके पास बिल्कुल नहीं है। केपीके में कहते कोई एक अस्पताल बता दें। वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स इन केपीके जो लेडी वेडिंग हॉस्पिटल है ना जी, उसको टोटल उसको रेनोवेट करके दोबारा उसको इतना स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया गया है जी। वहां पे वो सारी फैसिलिटीज जा रही हैं। रेनोवेशन फिर शौकत खानम जो है, इससे पहले शुरू हुई थी 2013 या 14 में कुंडी सब शुरू हो गई थी। सर नहीं सर कल चलते हैं, लेडी रीडिंग कल चलते हैं। आज मैं आपको दावत देता हूँ, मैं भी डी खान से पेशावर जाता हूँ और आप भी आ जाए लेडी रीडिंग। और शौकत खानम को भी वहां पे देखें, शौकत खानम भी तो वहां पे बना है ना जी। वो हमने वो सरकारी अस्पताल की बात कर रहे हैं। मैं तो सरकारी भी और गैर सरकारी की भी बता रहा हूँ कि हमारी एफर्ट्स कितने हम सेंसिटिव हैं हॉस्पिटल्स के हवाले से, हेल्थ के बेहतरी लाने के हवाले से। इसमें बहुत गुंजाइश है, क्योंकि पार्लियामानी कमेटी की क्यों नहीं आप जाते असेंबली में पेश करें और कहें? कुंडी साहब तो बड़ा खुला चैलेंज दे रहे हैं और मैं आपको इससे पहले भी दिया। आपसे गुजारिश करता हूँ
کہ میں تو دیکھیں پنجاب کا شعبہ جو صحت کا ہے اس کو میں ہیڈ دیکھتا کرتے رہے رہا ہوں. ابھی کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں تو بالکل واضح طور پہ کہتا ہوں کہ کے پی میں اب پچھلے کچھ 7 سال سے تحریک انصاف کی حکومت ہے. وہاں سے کسی کو بلا لیں, مجھے بھی بٹھا لیں, جس کو ہیلتھ کا پتہ ہو وہاں پہ, ٹھیک. اور میں بتاؤں گا کہ پنجاب میں ہم نے یہ شہباز شریف کے دور میں کیا کیا ہے, کتنے نئے اسپتال بنائے ہیں, کتنے اسٹیٹ آف دی آرٹ لیبارٹریز بنائی ہیں, کتنے ادارے بنائے ہیں, کتنے میڈیکل کالج بنے ہیں, کیا کیا امپروومنٹس ہوئی ہیں. یہ بھی بتا دیں کہ کے پی میں پچھلے 7 سال میں کیا ہوا ہے. میں کہتا ہوں کوئی کسی تھرڈ پارٹی ایویلویشن یعنی یہ کو کروا لیں, اس پہ یہ ہے کہ آپ ریلائی کریں. میں یعنی یہ کہ میں یقین کوئی وداؤٹ اینی فیئر آف کانٹرڈکشن میں دعویٰ کر سکتا ہوں کہ کوئی مقابلہ نہیں ہے, کوئی مقابلہ نہیں ہے. ہم نے تو یہ ہے کہ درجنوں کے حساب سے نئے اسپتال بنائے ہیں. یہ ایک اسپتال کا نام لیں پبلک سیکٹر میں کہ ایک اسپتال کے پی میں پچھلے 7 سال میں انہوں نے بنایا ہو. یہ فیصل صاحب کنکلوڈنگ سر ریمارکس آپ کے پروگرام کو مائنڈ اپ کریں. یہ اب تو چیمہ صاحب نے بھی چیلنج کر دیا. ہم ایسے ڈیبیٹ کر رہے ہیں, میں تو چیلنج کیا تو یہ کہ 7 سال حکومت میرے چیلنج ایکسپٹ کرتے اور کہتے ہیں کل آ جائیں پشاور اور میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ تو پیچھے بیک فٹ پہ جا رہے, کہتے ہیں اپنی ٹیمیں بھیجو اور ہمیں ویڈیو بھجوائیں. دیکھیں میں تو ابھی بھی چیلنج کر رہا ہوں. میں ان کے 2 چیزیں تھی, ہیلتھ اور ایجوکیشن. 7 سال انہوں نے گزارے کے پی کے میں. اگر ان کا ایجوکیشن سسٹم ٹھیک ہوتا تو ایجوکیشن سسٹم بہت بہتر ہوا ہے. ایک چیز ہے کیونکہ مراد صحیح صاحب نے ایک دن میں 4 پیپر پاس کیے اور ان کے والد جو ہے وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے چلے گئے آسٹریلیا اسٹوڈنٹ ویزے پہ. اگر ایجوکیشن یہاں پر بتائیں کہ میں جہاں پر فری غریبوں کا علاج ہوتا ہے ہم کل وزٹ کرتے ہیں, میں تو تیار ہوں. یہ تو پیچھے رہتے ہیں حکومت میں, بولتے ہیں یہ آ جائے ہم چلتے ہیں. ٹھیک. کنڈی صاحب یہ اب ہم کوشش کرتے ہیں کہ کے پی کے سے پی ٹی آئی کے جو لیڈرشپ ہے یا ریپرزینٹیٹو ہیں ان کو بلائیں اور آپ کو کسی پروگرام میں بلائیں, چیمہ صاحب کو بھی, تاکہ اس کے اوپر ڈیبیٹ کریں اور یہ کوئی پریکٹیکل کوئی کسی سمت کی جانب ہم آگے بڑھیں. سر لاسٹ ریمارکس. سر لاسٹ ریمارک صرف اتنے ہیں کہ یہ 35 اور 50 سال والوں نے اتنا زبردست انفراسٹرکچر بنا دیا تھا کہ ہم نے 2 سال میں آ کے اس کو تباہ کر دیا ہے. اگر انہوں نے کوئی کام کیا ہوتا تو آج کو لوگوں کو فیسیلیٹیٹ 7 سال کے پی کے میں تو آپ کو 7 سال میں تو کہہ رہا ہوں کے پی کے میں بھی آپ کو بھی آپ نے انہوں نے نام لیا, میں نے کہا آئے ادھر دیکھیں جا کے ہاسپٹل بنا ہوا ہے کے پی کے سول ہاسپٹل تو اپنا گورنمنٹ کا ہاسپٹل تو اپنی جگہ پہ. ہم نے کہا ہم نے تو وہاں پہ باقاعدہ شوکت خانوں بھی بنا دیا کینسر کا ہاسپٹل. ٹھیک ہے. ابراہیم خان صاحب, ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, فیصل کریم کنڈی صاحب, تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. کل اسی پروگرام میں انشاءاللہ اسی وقت دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.